So leadership is motivation. Leadership is मौज़े तंग. अब मौज़े तंग के पीछे कोई इस्टेब्लिशमेंट नहीं थी, कोई बादशाह नहीं था, कोई ISI नहीं थे इसके पीछे, कोई अमेरिकन स्पोर्ट्स यही किसको नहीं थी. इसने सिर्फ मोटिवेशन से टीम को बिल्ड किया, पूरी चीनी कौम को, 1 अरब पॉपुलेशन और 1930s में एक्टिव हो गया, फाल हो गया. और अल्लामा इकबाल ने इसको इनडायरेक्टली ट्रिब्यूट पेश किया मौज़े तंग को. इसका इंतकाल 1976 या 78 में हुआ था. कहता है गिरा ख्वाब चीनी संभलने लगे, हिमालय के चश्मे उबलने लगे. ये मौज़े तंग को ट्रिब्यूट पेश किया, खराज तहसीन पेश किया है अल्लामा इकबाल ने 1930s में. और चीनी जो सोई हुई कौम थी, अफीम खा खा के मर गए थे, नशई थे, इसने उस कौम को आज 2025 या 2024 में दुनिया की नंबर 1 सुपर पावर चाइना होगी, अभी भी तकरीबन हो चुकी है. 2024-25 में दुनिया की नंबर 1 सुपर पावर चाइना है, जिसका बूटा 1930 में 1935 में मौज़े तंग ने लगाया था. अब मैं 30s की लीडरशिप दुनिया की थोड़ी सी हमने बात कर ली. अब हम 90s की लीडरशिप भी देख लेते हैं. दुनिया में 90s में 4 बड़े लीडर आए, 80s और 90s में. एक लीडर था साउथ कोरिया में, वो भी जनरल था, इत्तफाकन जनरल था. दूसरा लीडर भी जनरल था चियांग काई शेक ताइवान में. और साउथ कोरिया का जो था उसका नाम जनरल गालिबन सैम था या लीत, इस तरह का मिलता जुलता नाम था. अभी मैं आपको बताता हूँ, 2 जनरल्स ने 2 मुल्कों की हालत बदल दी अपने मोटिवेशनल एस्पेक्ट से. एक चियांग काई शेक ने ताइवान को बदल दिया. जनरल पार्क उसका नाम था, साउथ कोरिया का जनरल. इसने भी इसने तख्ता उल्टाया और साउथ कोरिया, जो आज का साउथ कोरिया है, जिसकी R&D, जिसकी पेटेंट्स और जिसकी पब्लिकेशन अमेरिका से ज़्यादा हो रही हैं, उसके पीछे इसकी विजन थी जिसका नाम है जनरल पार्क. उसी अरसे में पाकिस्तान में भी एक जनरल था अयूब खान. उसने भी मुल्क में ना करते हुए किसी हवाले से तरक्की कराई. और उसी ज़माने में सिंगापुर में ली यू कॉन था एक वकील, वो एक्सपेरिमेंट कर था. सिंगापुर 3rd वर्ल्ड या 4th वर्ल्ड में था, 4th वर्ल्ड से 1st वर्ल्ड में आ गया 27 साल में. एक लीडरशिप के मोटिवेशनल एस्पेक्ट से ली यू कॉन उसका नाम था. और 90s की लीडरशिप में 2 बड़े मशहूर नाम आ रहे हैं. 80s की 70s की लीडरशिप से 90s की लीडरशिप में ग्लोबल में 2 नाम आते हैं बहुत बड़े. एक है महातीर मोहम्मद, जिसने 3rd वर्ल्ड से उसको उठा के 2nd वर्ल्ड की पीक पे ले गया और 1st वर्ल्ड में एंटर हो रहा था. उनके भी तरह पाकिस्तान की तरह उधर भी लीडरशिप करप्ट आ गई उसके जाने के बाद, और वो फिर नीचे खींचने लग गई, ड्रैग करने लग गई. ये फिर आया, उस माफिया ने फिर उसको साल बाद उड़ा दिया. वो भी स्ट्रगल कर रहा है माफिया के हाथों इस वक्त, महातीर मोहम्मद 93-94 साल की उम्र में. दूसरी तरफ साउथ अफ्रीका में लीडरशिप स्टाइल में नेल्सन मंडेला जो वकील था. अब देखेंगे मेजॉरिटी इनमें से सिविलियन वकील हैं या आर्मी के जनरल हैं लीडरशिप में. 3 जनरल्स का मैंने नाम दिया और 3 मैंने सिविलियन लीडर्स का नाम दिया. तीनों के तीनों वकील हैं. जिन्ना भी वकील था और महात्मा गांधी भी वकील था. इन सब के पास एक चीज़ कॉमन थी कि ये टीम को या कौम को मोटिवेट करते थे. अब जिन्ना की लीडरशिप पे एक वाक़या सुनाऊँ मैं आपको यकीन नहीं आएगा. ये वाक़या डॉक्यूमेंट हुआ है हिस्ट्री में, और डॉक्यूमेंट किया गालिबन BBC ने इंटरव्यू किया या वॉइस ऑफ अमेरिका ने इंटरव्यू किया. और इंटरव्यू किया एक पठान का जो इलाका गैर में 1946 में काज़िम की स्पीच सुन रहा है और ख़ामोश है. उसने पश्तो में इंटरव्यू करवाया और इंग्लिश में ट्रांसलेट हुआ कि आपको समझ आ रही है जिन्ना क्या कहने. कहता मुझे कुछ नहीं समझ आ रहा. कहता खामोशी से क्यों खड़े हुए हो. कहता मुझे ये बात पता है कि ये हमारे फ़ायदे की बात कर रहा है, ये झूठ नहीं बोलता, ये सच्चा आदमी है, इसलिए मैं खामोश हूँ. मेरे फ़ायदे की बात कर रहा है पठान कौम की, मुसलमानों की. अब एक कराची का बंदा जिसके पास ना फेसबुक है, ना फ़ौज है, ना कोई हैंडबिल है, ना कोई प्रोपेगेंडा मशीन है, ना ही उसके पीछे लाखों उसके वो हैं मुतक़िद, उसके पर्सनैलिटी का करिश्मा मोटिवेशन के मरूने में देता. जिन्ना की मोटिवेशन, वेल मोटिवेटेड बंदों के जिस्म से रेडिएशन निकलती है और सामने वाले शख्स के जिस्म में जज्ब होकर उसको नॉर्थ और साउथ को लाइन कर देती है. उसमें भी मकनातीसी खतूत क़ुव्वत की वजह से करंट आ जाता है.
اس میں بھی عارضی مقناطیسیت آ جاتی ہے اس کی موجودگی کی وجہ سے، اچھے لیڈر کی وجہ سے. It is a driving force which leads your action. یہ قوت محرکہ ہے جو آپ کو اندر سے آگ لگاتی ہے، آپ کے غنچہ شوق کو بھڑکاتی ہے آتش شوق کے ذریعے. آتش شوق کو بھڑکاتی ہے تو غنچہ شوق کھل جاتا ہے موٹیویشن کی وجہ سے. آپ کو دیکھیں جتنے بھی الہامی کتابیں اللہ تعالیٰ نے انبیاء پہ اتاری ہیں، ان کے فالوورز ایکسٹریملی موٹیویٹڈ تھے، اور آپ کو ہسٹری میں نظر آتے ہیں. انہوں نے آپ کے قلب و نظر کو شکار کیا، اپنے فالوورز کو قوت محرکہ کے ذریعے ان کی سوچ کو بیدار کیا، موٹیویشنل سوچ فورس کے ذریعے. سو موٹیویشن کیا ہو گیا؟ فیول نیسیسری ٹو کیپ دا ہیومن انجن رننگ. یہ ایک فیول ہے جو انسان کے گراریاں، دماغ کی گراریاں گھمانے کے لیے استعمال ہوتا ہے. جب دماغ کی گراریاں گھومتی ہیں تیزی سے تو دل کی گراریاں گھومتی ہیں اور انسان کی حرکت تیز ہو جاتی ہے، سوچنے کی سپیڈ تیز ہو جاتی ہے، رزلٹس جلدی آنے لگ جاتے ہیں اور سمت کا تعین ہو جاتا ہے اور رویوں میں تبدیلی آتی ہے. اسے کہتے ہیں گول ڈائریکٹڈ بیہیویئر. موٹیویشن از گول ڈائریکٹڈ بیہیویئر. تو جنہ کی اسٹرینتھ کیا تھی؟ انگریزی نہیں تھی. جنہ کی اسٹرینتھ وکالت نہیں تھی، موٹیویشن تھی. اور موٹیویشن کی بنیاد کردار کی عظمت ہے. کردار کی عظمت پہ لوگ موٹیویٹ ہوتے ہیں. بیریا ٹاؤن والے کے پاس کئی خراب روپے ہوگا، کوئی بھی موٹیویٹ نہیں ہوتا. اس کا اپنا ڈرائیور موٹیویٹ نہیں ہوگا. اس کا مطلب ہے کہ پیسے سے لوگ موٹیویٹ نہیں ہوتے لیڈرشپ کے لیے. لیڈرشپ کے اندر جو مین چیز ہے اس کا کریکٹر ہے اور موٹیویشنل اسپرٹ ہے. اب جنہ کے متعلق ایک بات مشہور ہے کہ نہ بکنے والا نہ جھکنے والا، اصول پسند. اور جنہ نے اپنی واحد بیٹی کو آگ کر دیا، ڈائیورس کر دیا اپنی لائف سے، کیونکہ اس نے کچھ اصول توڑے تھے جنہ کے. اور جنہ نے وصیت کی کہ اس کے جنازے میں اس کی بیٹی نہ آئے. گورنمنٹ آف پاکستان نے ویزا نہیں دیا تھا جنہ کی بیٹی کو اپنے باپ کے جنازے میں آنے پہ. تو یہ وہ اصول ہیں جس پہ پرسنالٹی اٹھتی ہے. اور موٹیویشن میں ایک بڑا رول ہے کمیونیکیشن کا، آپ کی گفتگو کا. اور موٹیویشن کے لیے پازیٹیو انرجی ملتی ہے آپ کے آس پاس کے کولیگس کو آپ کی گفتگو سے. اگر آپ کی گفتگو میں ہمت، امید اور خود اعتمادی کے ایلیمنٹس ڈومیننٹ ہے تو آپ کے سامنے کھڑا ہوا سب آرڈینیٹ انرجی فیل کرتا ہے اپنی جسم کے اندر اور ناممکن کو ممکن بنانے کی کوشش کرتا ہے. یہ ٹیم بلڈنگ کی وہ فلاسفی ہے جو دنیا میں اسٹیبلشڈ ہے ہر جگہ، اور پاکستان میں کم استعمال ہو رہی ہے ٹیم بلڈنگ کی یہ اسٹیبلش اسٹریٹجی. جب آپ اس کو استعمال کرتے ہیں تو دفتروں میں کارکردگی میں، پروڈکٹیوٹی میں، پیداوار میں اور پیداواریت میں، ایفیشنسی میں، افیکٹونیس میں، استعداد کار میں اور کارکردگی میں، سب میں واضح امپرومنٹ ہونی شروع ہو جاتی ہے. تو موٹیویشن ایک عشق کی طرح ہے جس کو اقبال نے کہا ہے کہ جب عشق سکھاتا ہے آداب خدا گاہی. اس کی وجہ سے آپ کو اپنے ہڈن انر پوٹینشیل کا ادراک شروع ہو جاتا ہے. موٹیویشن کی وجہ سے کھلتے ہیں غلاموں پہ اسرار پادشاہی. آرڈنری بندے کے اوپر اللہ تعالیٰ کی ذات دنیا کو رول کرنے کی اسرار و رموز کا انکشاف کرنا شروع کر دیتی ہے. کھلتے ہیں غلاموں پہ اسرار پادشاہی. نیچر اسٹارٹ ریویلنگ دیم ہاؤ ٹو گورن دا یونیورس. اللہ تعالیٰ کی ذات ان کو اتنی صلاحیتیں دینے لگ جاتی ہے کہ وہ دنیا پہ حکمرانی کی سوچتے ہیں. اب مسلمان ہی تھے نا، وہ کمزور تھے، نہ ہتھیار تھے، نہ گھوڑے تھے، نہ ہاتھی تھے. 2 سپر پاورز کو ختم کر دیا نا. کیا تھی ان کے پاس؟ موٹیویشن اسٹرینتھ تھی. حضور پاک کی ذات سے بے پناہ عقیدت اور کردار کی بلندی سے جو پازیٹیوٹی گین کی، اسے انرجی گین کر کے 2 بڑی سلطنتیں روم کی اور ایران کی تہ و تیغ کرتی. اس پہ علامہ اقبال کا ایک شعر بھی ہے کہ مٹایا کیسر و کسرا کے استبداد کو کس نے، who destroyed the supremacy of king of Rome and king of Iran. یہ ترجمہ میں کر رہا ہوں اس کا. وہ کیا تھا؟ زور حیدر، فقر بوزر، وارث جذب سلمانی. کہتا ہے اس کے پیچھے کمزوری تھی اور بھوک تھی بٹ ویلیوز تھی. تو موٹیویشن ویلیوز سے بھی آتی ہے، قربت سے بھی آتی ہے، اصل پیسے سے بھی آتی ہے، جذبوں سے بھی آتی ہے. وارث جذب سلمانی، حضرت سلمان فارسی کا جذبہ تھا، اس پہ 2 سپر پاورز ختم ہو گئے.